अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं जाहिद तनोड़ी एडवोकेट। आप देख रहे हैं ला एंड द लाई। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1956 के अहम नुकात को। ये आइन, इसके हवाले से क्वेश्चंस अक्सर मुकाबले के इम्तिहानात में भी आते हैं, CSS PMS के इम्तिहानात भी आते हैं, LLB के सिलेबस में भी ये शामिल है, कॉन्स्टिट्यूशन के पेपर में इसके हवाले से पढ़ा जाता है, और वैसे भी BA FA MA के इम्तिहानात जो होते हैं उनमें भी स्टूडेंट से अक्सर औकात इस हवाले से सवाल पूछा जाता है या ये सवाल आता है। ये आइन पाकिस्तान की तारीख का पहला आइन था। इसमें क्या कहा गया, क्या लाइन ऑफ एक्शन तय किया गया, क्या अहम नुकात थे इस आइन के, और ये कितने टाइम तक ये आइन चला, इस हवाले से हमने बात करनी है आज की इस वीडियो में। लेकिन मौजू पर बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें, ताकि अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। व्यूअर्स, पाकिस्तान बनने के बाद वैसे तो पाकिस्तान को कई किस्म के मसाइल का सामना था, मसाइल दरपेश थे। उनमें से एक बड़ा मसला आइन का ना होना भी था, यानी मुल्क में आइन मौजूद नहीं था। 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, उसमें कुछ तरामीम करके उसको 1947 में नाफिज कर दिया इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के नाम से। लेकिन ये हमारे मसाइल का हल नहीं था, ये हमारी ज़रूरियात पूरी नहीं कर रहा था। हमारे मुकाबले में इंडिया ने 1949 में अपने लिए आइन बना लिया था और 1950 में वो नाफिज भी कर चुके थे, लेकिन पाकिस्तान में कोई आइन नहीं बना था। इस आइनी बहरान से निपटने के लिए मुख्तलिफ किस्म की कमेटियां बनी, और इन्हीं कमेटियों में से एक कमेटी ने जो करारदाद मकासद थी वो भी पेश की 1949 में। और फिर जो मसला दरपेश था वो ज़बान का मसला पाकिस्तान में था कि जी आइन जो बने वो किस ज़ुबान में होना चाहिए। इसके अलावा सूबों की आपस में हम आहंगी नहीं हो रही थी कि कौन सी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यहाँ पे होनी चाहिए। बहरहाल पाकिस्तान में 1956 में एक आइन आ गया और 23 मार्च 1956 को ये आइन नाफिज किया गया। इस आइन के अहम नुकात क्या थे, इस पे हमने बात करनी है। पहला जो नुक्ता था इसका ये था कि पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मुल्क के लिए इस आइन के तहत लाया गया, यानी पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत होगा, एक पार्लियामेंट होगी, वो उसकी कैबिनेट होगी और कैबिनेट जिम्मेदार होगी पार्लियामेंट के आगे, और वो निज़ाम चलाएगी मुल्क का। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट मुल्क को दिया गया। दूसरा जो था, मुल्क का नाम, पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान तजवीज़ किया गया इस आइन की रूह से, या इस आइन में पाकिस्तान को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का नाम दिया गया। तीसरा अहम नुक्ता ये था कि करारदादी मकासद को इसके दीबाचे में शामिल कर लिया गया। करारदादी मकासद में जो उसूल तय किए गए थे मुल्क में कानून साजी के हवाले से, उनको अपनाया गया, उनको लिया गया कि पाकिस्तान में जो भी कानून बनेगा वो करारदादी मकासद की रोशनी में, आईन पाकिस्तान की रोशनी में बनाया जाएगा। इसके बाद चौथा नुक्ता था इक़्तिदार आला। इक़्तिदार आला का मालिक अल्लाह ताला है, और अल्लाह ताला की ज़ात की बात ये अमानत है मुल्क की पाकिस्तान की जो जिम्मेदारान होंगे उनके पास एख्तियार मुल्क की रियासत का, मुल्की मामलात चलाने का, ये तय किया गया। मुल्क का सरबरा सदरी मुमलिकत जो होगा वो मुसलमान होना चाहिए। इस आइन में ये भी तय किया गया कि गैर मुस्लिम पाकिस्तान का सदर नहीं बन सकता। पाकिस्तान का सदर बनने के लिए बेसिक क्वालिफिकेशन या पहली क्वालिफिकेशन जो रखी गई वो मुल्क पाकिस्तान का जो सदर होगा वो मुसलमान होना चाहिए। फिर इसमें कहा गया छठा पॉइंट कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक कानून साजी की जाएगी। मुल्क पाकिस्तान में जो भी कानून बनाया जाएगा वो कानून कुरान और सुन्नत के मुनाफी नहीं होगा, कुरान और सुन्नत के मुताबिक बनाया जाएगा। इस्लामी तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग दिया जाएगा। इस आइन में ये कहा गया कि मुल्क पाकिस्तान के शहरी, मुल्क पाकिस्तान जिसमें ज़्यादातर लोगों की तादाद मुसलमान हैं अक्सरियत में, जहाँ पे इस्लाम जो है वो अक्सरियती मज़हब है, तो यहाँ पे लोगों की ज़िंदगियों को इस्लाम के ढांचे में डालने के लिए इस्लामी तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग़ दिया जाएगा। वो सहूलियात फराहम की जाएंगी जिनसे इस मुसलमान अपनी ज़िंदगियों को इस्लाम के उसूलों के मुताबिक गुजार सकें। सातवां इसका पॉइंट था कि जी इस्लामी जो अक़दार हैं उनको फ़रोग़ दिया जाएगा।
اسلامی طرز معاشرت اپنائی جائے گی، اسلام کے اصولوں کے مطابق اپنی زندگیاں جو ہیں ملک پاکستان کے شہری، ملک پاکستان کے جو مسلمان ہیں وہ گزاریں گے۔ بنیادی حقوق کا تحفظ بھی اس آئین کا ایک اہم پوائنٹ تھا، ایک اہم نقطہ تھا، ایک اہم ایجنڈا تھا جو اس آئین میں دیا گیا کہ ملک پاکستان کے شہریوں کو بنیادی سہولتیں، بنیادی جو حقوق ہیں، حق کی معاشرت ہے، حق کی تحریر ہے، حق کی بول چال ہے، وہ بول سکیں گے اپنے حقوق کے حوالے سے، وہ اپنی مرضی کا معاش اختیار کر سکیں گے، روزگار اختیار کر سکیں گے، وہ اپنے ملک میں اپنی مرضی سے نقل و حرکت کر سکیں گے۔ اس طرح کے دیگر جو حقوق تھے ملک پاکستان کے شہریوں کی، اس کی ضمانت دی گئی اس آئین میں۔ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ، اس ملک کے آئین میں 1956 کے آئین میں یہ بھی کہا گیا کہ ملک پاکستان کے اقلیت جو ہیں وہ اپنی زندگیاں اپنے مذہب کے مطابق آزادی سے گزاریں گے، ان پہ کسی قسم کی قدغن کوئی نہیں لگائے گا، ان کو ہر طرح کی آزادی حاصل ہوگی اپنے مذہب کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی۔ اس کے بعد قانون کی بالادستی، اس آئین میں یہ کہا گیا کہ اس ملک کا قانون بالادست ہوگا، اس ملک کے تمام شہری قانون کے سامنے برابر ہوں گے، کسی کو اس بالا یا کسی کو کمتر نہیں سمجھا جائے گا، سب کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کیا جائے گا قانونی لحاظ سے۔ اور اس آئین میں کہا گیا کہ ملک میں ہائی کورٹس صوبوں میں بنائی جائیں گی اور سپریم کورٹ وفاقی سطح پہ ہوگی، اور سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ حقوق کا تحفظ کریں گی شہریوں کی۔ اور رٹ کا کنسیپٹ دیا گیا کہ شہریوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہائی کورٹ میں رٹ دائر کی جا سکتی ہے، سپریم کورٹ بھی کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہوگی اور ہائی کورٹ بھی کسٹوڈین آف دا کانسٹیٹیوشن ہوگی۔ فلاحی ریاست، فلاحی مملکت کا کنسیپٹ دیا گیا اس آئین میں کہ ملک پاکستان کے شہریوں کو خورد و نوش، کھانا پینا، روزگار، معاشرت دینا، تعلیم دینا، یہ ملک کی ذمہ داری ہوگی، ریاست کی ذمہ داری ہوگی، اور ریاست ایک فلاحی ریاست بننے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گی، اور فلاحی ریاست ہوتے ہوئے یا فلاحی ریاست ہونے کے ناطے اپنے شہریوں کو ان کی بنیادی ضروریات زندگی مہیا کرے گی۔ اسلامی ممالک سے تعلقات، اس آئین میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان چونکہ ایک اسلامی ملک ہے اور ایک نظریے کی بنیاد پہ بنا ہے کہ یہاں کے جو شہری ہیں ملک پاکستان کے جو مسلمان ہیں وہ اپنی زندگیاں اسلامی اصولوں کے مطابق گزاریں گے اور یہ ایک اسلامی سرزمین ہوگی۔ اس لیے اس آئین میں یہ بھی کہا گیا کہ ملک پاکستان جو ہے وہ دیگر اسلامی ممالک کے ساتھ اچھے جو ہیں برادرانہ تعلقات، دوستانہ تعلقات بنائے گا اور ایک اپنا اچھا امیج بنائے گا انٹرنیشنل کمیونٹی میں اور خاص طور پر اسلامی دنیا میں تعلقات کے معاملے میں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے ڈسکس کیا آئین 1956 کے اہم نکات کو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ آخر میں پھر گزارش آپ سے، اگر آپ چینل پر نئے ہیں، آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اویئرنیس کے حوالے سے ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ تھینکس، اللہ حافظ۔